जो गमों में नहीं फंसा हुआ जी? कोई है जिसको गम ना हो? कोई दावा कर सकता है कि मैं बड़ी ठाठ की जिंदगी गुजार रहा हूं, कोई गम नहीं? कोई गम ना हो तो बुढ़ी का गम तो होता ही है। अजय ने यह गल नहीं मननी मेरी, सारी रात टेंशन में नींद ही नहीं आई, बेगम मेरी बात नहीं मानती। कोई ना कोई गम इंसान को लगा रहता है। गमों से निजात चाहते हो? इमामुल अंबिया नुस्खा दे रहे हैं, गमों से निजात का नुस्खा। सहाबी आते हैं, खालिद बिन उबई बिन काब हैं, और कहते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कसरत से आप पे दरूद पढ़ता हूँ, दरूद सलाम मैं बहुत ज्यादा पढ़ता हूँ आप पे, तो मुझे बताइए मैं कितना पढ़ूं? 1 घंटा है मिसाल के तौर पे, तो मैं उसके 1 घंटे में एक हिस्सा आप पे दरूद पढ़ता हूँ, 3 हिस्से दुआ मांग लेता हूँ, ठीक है? आपने कहा ठीक है, लेकिन अगर तू ज्यादा पढ़ेगा तेरा ही फायदा होगा। कहा अच्छा ठीक है, फिर मैं यूं करता हूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाफ हाफ कर लेता हूँ, 2 हिस्से में आप पे दरूद सलाम पढ़ूंगा और 1 हिस्सा मैं अपने लिए अल्लाह से मांग लूंगा, जो मेरी तमन्नाएं, परेशानी, गम, दुख होंगे। आपने कहा ठीक है, लेकिन अगर दरूद सलाम ज्यादा पढ़ेगा तो तेरा फायदा होगा। अच्छा चलो ठीक है, फिर मैं यूं करता हूं कि 3 हिस्से में दरूद सलाम पढ़ लूंगा, 1 हिस्सा मैं अपने लिए, अपनी औलाद की, अपने आप की, अपने रिज़्क की, अपने मामलात की, अपने परेशानी, टेंशन और गमों की, उसके लिए मैं दुआ कर लिया करूंगा, और 3 हिस्सा जो वक्त है वो मैं आप पे दरूद सलाम में गुजारूंगा। अब पीछे कुछ रह गया था? वक्त तो नहीं बचा ना? आपने कहा ठीक है, लेकिन अगर तू दरूद सलाम में इजाफा करेगा तो तेरा ही फायदा होगा। कहा ठीक है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज के बाद मैं अपने लिए कोई सवाल नहीं करूंगा, कुछ नहीं मांगूंगा। मैंने जो वक्त मुकर्रर कर रखा है, मिसाल के तौर पर डेली 1 घंटा, आधा घंटा, 10 मिनट, 5 मिनट मैं तन्हाई में बैठ के अल्लाह के सामने रोता हूं। क्या अजीम लोग होते हैं जो अपने दिन का कुछ लम्हा अपने खालिक व मालिक के साथ बातें करते हुए गुजारते हैं। हमने वक्त रखा हुआ है ना, हमने वक्त रखा हुआ है ना। जियो टीवी देखने का टाइम हमारे पास फिक्स है कि वो कादरी साहब होते गए, इमरान साहब भी गए ने, पता नहीं क्या पे होता है, चलो जी आओ जी 1 घंटा पहने जी। 1 घंटा हमने जियो टीवी के लिए रखा है, 1 घंटा दोस्तों के साथ गपशप के लिए रखा हुआ है, 1 घंटा बेगम के लिए है, 8 घंटे ड्यूटी के लिए है, 5 घंटे सोने के लिए मुकर्रर है ना। ए मुसलमान, जिस मौला ने तुझे यहाँ पे भेजा है, क्या तूने अपने दिन में से 24 घंटों में से कुछ 10 मिनट उसके लिए भी रखे हैं? नमाज भी है तुम्हारी इतनी स्पीड से नमाज है, अल्लाह माफ फरमाए, अल्लाह माफ फरमाए। जैसे 220 पे करंट लगा हुआ है, 110 वाली को 220 पे लगा दो मोटर उड़ जाती, हमारी 220 पे लगा हुआ है, फटाफट फटाफट। एक वक्त तेरा अल्लाह के साथ भी होना चाहिए। अब साहबी कहते हैं 3 हिस्से तो मैं आपके दुरूद सलाम में गुजार दिए, अब क्या करूं? का और ज्यादा करेगा तो तुझे फायदा होगा। का ठीक है, आज के बाद फिर मैं अपने अल्लाह से कुछ नहीं मांगता, जितना मांगने का मैंने वक्त मुकर्रर कर रखा है, मेरे हाथ जब भी उठेंगे, मैं जब भी पुकारूंगा, मैं जब भी सवाल करूंगा, मैं सवाल नहीं करूंगा अल्लाहुम्मा सल्ली अला नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तराने ही पढ़ता रहूंगा। आपने कहा मेरे सहाबी सुनो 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 सुनो, इसके ऊपर मेरे पास से खुशखबरी लेके जाओ, और मेरे नबी, मेरे कायद, मेरे रहबर, मेरे रहनुमा वो हैं जिनकी जुबान रब्बे मोहम्मद की कसम अपनी मर्जी से नहीं हिलती, रब की मर्जी से हिलती है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। कायनात का हर पीर, हर फकीर, हर इमाम, हर शेख, हर मुर्शद, हर मौलवी, हर मुल्ला अपनी मर्जी से बोलता है, फातिमा के बाबा रब की मर्जी से बोलते हैं। कहा फिर सुनो, इतना अगर तुम अपनी दुआ का सारा हिस्सा मुझ पे दरूद सलाम पढ़ते हुए गुजारोगे, हर तमन्ना बगैर मांगे अल्लाह पूरी करेगा, हर गम बगैर सवाल किए दूर करेगा। वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया बखील है वो जिसके सामने नाम आए मोहम्मद और उसकी जुबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कहे। आपने सीढ़ी पे पांव रखा, आमीन कहा, सीढ़ी पे पांव रखा, आमीन कहा, मिंबर पे पांव रखा, आमीन कहा। साहबा पूछते हैं नया काम किया है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आमीन बार बार 3 दफा आमीन कहा जिब्राइल ने बद्दुआ दी, हलाक हो जाए वो जो रमजान के महीने को पाए गुनाह माफ ना करवा सके, हलाक हो जाए, बर्बाद हो जाए। अब जिब्राइल जो बद्दुआ करेंगे अपनी मर्जी से करेंगे? जिब्राइल के पास कोई अथॉरिटी है कि अपनी मर्जी से बद्दुआ करे? फरिश्ते क्या करते हैं? जो अल्लाह का हुक्म आता है उसको पूरा करते हैं। तो ये बद्दुआ किसने सिखाई जिब्राइल को? फिर उसका बेड़ा गर्क होगा या नहीं होगा जो रमजान पाए और गुनाह माफ ना करवा सके? हलाक हो गया वो।
جس کے سامنے محمد کا نام آئے صلی اللہ علیہ وسلم درود و شریف نہ پڑھے، ہلاک ہو گیا وہ جو ماں باپ کو پائے، ماں باپ کی نیکی کر کے جنت نہ کمائے، ان کے ساتھ نیکی کر کے جنت نہ کما سکے، یہ ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا۔ وقت کے محدث ہیں، امام ہیں، اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے اور یہ احادیث رسول پڑھا رہے۔ ان کی والدہ مینٹلی طور پہ تھوڑی سی ویک، اپسیٹ تھی، وہ اپنے گھر سے نکلی، مسجد میں آئی جہاں ان کی کلاس چل رہی ہے، احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھائی جا رہی ہیں، وہاں آئی اور مسجد کی کھڑکی کو ناک کیا، کھڑکی کھولی اور کہا اٹھو مرغیوں کو دانہ ڈال کے آؤ۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کمپیوٹر کی تعلیم نہیں دے رہے، سائنس نہیں پڑھا رہے، ڈرائیونگ نہیں سکھا رہے، حدیث رسول سکھا رہے ہیں، شاگرد حدیث رسول لکھ رہے ہیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حدیث میری سنے، محفوظ کرے، آگے پہنچائے، اللہ اس کا چہرہ قیامت کے دن روشن فرما دے۔ اتنی بڑی مبارک بات پیارے نبی کی۔ اور یہ محدث مشغول ہیں، ماں آتی ہے، کھڑکی بجاتی ہے، ونڈو کھٹکھٹاتی ہے اور کہتی اٹھو، چھوڑو حدیث کو، چھوڑو اپنی کلاس کو، جاؤ مرغیوں کو دانہ ڈال کے آؤ، 11 بج گئے صبح کے، تم نے مرغیوں کو دانہ نہیں ڈالا۔ سوچنا ذرا ہے نوجوان بھائی، سوچنا ذرا، میرے ساتھ میری ماں یہ سلوک کرے تو میرا ری ایکشن کیا ہوگا؟ پتہ نہیں کدو مرے گی، بڈھی جان کھا گئی میری۔ امی جو آپ اپنے گھر سے نکل کے یہاں آ گئی ہو، مٹھ دانے دینی آپ نہیں پا سکے ہو، یہ بڈھا بھی بندہ ہو جائے، دماغ ہی خراب ہو جل دینا دا، زبان سے یہ نکلیں گی نا ساری باتیں، الا من رحم ربی۔ یہ صحابی حدیث بند کرتے ہیں، یہ محدث حدیث بند کرتے ہیں، کتاب بند کرتے ہیں، لیکچر بند کرتے ہیں، سٹاپ کرتے ہیں، اور ایک عظیم جملہ ارشاد فرماتے ہیں، میرے شاگردوں سنو، تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھانا نفلی کام ہے۔ نفل کام سمجھتے ہیں نا؟ نفلی کام ہے تمہیں حدیث رسول پڑھانا، اور اس وقت مرغیوں کو دانہ ڈالا مجھ پہ فرض ہو گیا ہے کیونکہ ماں نے حکم دے دیا۔ بوڑھے ماں باپ مل جائیں اور ان کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکا تو ہلاک ہو گیا وہ بندہ۔ محمد کریم کا مبارک نام سنے اور زبان سے صلی اللہ علیہ وسلم نہ نکلے، ہلاک ہو گیا یہ بندہ۔ رمضان کو پائے اور معافی نہ کروا سکے تو ہلاک ہو گیا یہ بندہ۔ بد دعا ہے اس کے لیے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام نہیں پڑھتا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام پڑھیے، وہ جو پیارے نبی نے سکھایا ہے، میڈ ان انڈیا نہیں، میڈ ان پاکستان نہیں، نبی کا سکھایا ہوا جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں، جسے درود ابراہیمی کہا جاتا ہے، وہ پڑھیے۔ سب سے افضل الفاظ ہیں۔ کوئی عمل اللہ کے دربار میں ایسا قبول نہیں ہوگا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہو۔ آپ نے فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایسا کام کیا جس پہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم نہیں، مردود ہے۔ ہمارے ہاں درود بھی کافی سارے آگے نا، درود ماہی، درود لکھی، درود تاج، درود تنجینہ، یہ کہاں سے بنا لیے؟ کچھ جو مرشد جی نے دیتے نے۔ بلال کے مرشد کا درود تمہیں کیوں نہ اچھا لگا؟ آپ کے مرشد کی بڑی عزت ہے، میں بھی کرتا ہوں، پیروں کی بڑی عزت ہے، میں بھی کرتا ہوں، اولیاء اللہ کی بڑی عزت ہے، میں بھی کرتا ہوں، لیکن سنو، تمہارے مرشد تب بنتے ہیں جب محمد کا کلمہ پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بغیر وہ مرشد بن سکتے؟ تمہیں بلال کے مرشد کا دیا ہوا درود کیوں نہ پسند رہا؟ ان کے سکھائے ہوئے اوقات کیوں نہ یاد رہے؟ ہمارا دین پیارے بھائیوں ہم تک امام الانبیاء نے، امام کائنات نے عمل کر کے بھی دکھایا، زبان مبارک سے بیان کر کے بھی پہنچایا، صحابہ نے سنا، عمل کیا، محفوظ کیا، اور وہ سلسلہ چلتا ہوا ہم تک آیا۔ ایک دن آنا ہے جب ہم نے مر جانا ہے، اور ہمارے پاس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ دین امانت ہے جس کے بارے میں قیامت کے دن مجھ سے اور آپ سے سوال ہونا ہے۔